वेलकम टू अवर चैनल ऑब्वियस भाई उसने कवल। अस्सलाम वालेकुम लिसनर, कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो जनाब उसने कवल का नॉवेल जुगनू की किस्त नंबर 13 आइए स्टार्ट करते हैं। वो आग के शोले भड़कते देख जख्मी सा मुस्कुराया, फिर 2 कदम पीछे लिए, वो भी बगैर पीछे मुड़े। बाहर आकर पुरसुकून खड़ा वो अफरा तफरी का मंजर देख रहा था। फिर उसे गाड़ियों की आवाजें आने लगी। वो बगैर देखे भी जानता था कि कौन आया है। 4-5 ब्लैक कारें और 2 फायर ब्रिगेड गाड़ी उसी के सामने आकर रुकी। सबसे पहले जो गाड़ी से उतरा वो अल्तमश था। हाथ लगाने की जरूरत नहीं है, मुझे रास्ता दो, मैं खुद चल रहा हूँ। अल्तमश और 4 गार्ड्स फौरन ही उसकी जानिब आए थे, जबकि बाकी सब आग आग बुझाने और लोगों की मदद करने के लिए भागे। वो कम उम्र लड़का हर चीज के लिए मानो तैयार खड़ा था। गार्ड्स अभी उसे बाजू से जकड़ते, इससे कबली भरम से उन्हें हाथ दिखाकर रोक वो खुद उनके साथ बगैर किसी एहतजाज के चलने के लिए राजी हुआ। शाहाना अंदाज में चलता वो खुद जाकर गाड़ी की पैसेंजर सीट पर बैठ गया था। अगला सीन, एक जोरदार तमाचे की आवाज़ पूरे घर में गूंजी थी। ये जिंदगी में पहली बार था जब अब्दुलरहमान ने अपने बेटे पर हाथ उठाया हो। वो गुस्से से सुर्ख अंगारा हो रहे थे। जितना वो आग बगोला थे, इतना ही कैसर पुरसुकून। 42 लोगों को तुम जिंदा जलाकर मार रहे थे। अगर हम तुम पर नजर न रख पा रहे होते तो तुमने तो आज कातिल बन जाना था। इस 19 साल लड़के को पुरसुकून खड़ा देख वो मामले की नजाकत को समझाते हुए गरजे। उन्हें यकीन नहीं आ रहा था, वो लड़का 42 लोगों को जिंदा जला देना चाहता था, और पकड़े जाने पर मजाल है उसकी आंखों में जर्रा बराबर भी शर्म का निशान हो। मुझे पता था आप बचा लेंगे उन्हें, वो सर झटक कर लापरवाही से गोया हुआ। तो अब्दुलरहमान साहब हैरत और बेयकीनी के आलम में इस ढीठ लड़के को देखने लगे। वो इंसान है जिन्हें तुम जलाकर मार रहे थे, तुम्हें इस बात का एहसास है? वो अभी गुस्से में बोल ही रहे थे कि कैसर बात बीच में काटते आग बगुला होकर चिंगाड़ा। इंसान नहीं है वो, ना ही इंसान कहलाने के मुस्तहिक। वो वहशी दरिंदे हैं जो नोचते हैं मासूम बच्चों को। वो सिया आंखें इस कदर सुर्ख थी कि लगा लहू बह निकलेगा। अब्दुलरहमान साहब उसकी गर्जदार आवाज सुन बेयकीनी से 1 कदम पीछे हुए। उन्होंने कैसर को कभी इतना जलाल में नहीं देखा था। तुमने ठेका ले रखा है इन हराम की औलादों का, इन गंदे खूनों का जिन्हें झूले में फेंक जाते हैं लोग। वो धाड़े उन्हें समझ नहीं आ रही थी कैसर की अचानक बैठे बिठाए इस लड़के को इतनी हमदर्दी कैसे हो गई इन यतीम मिस्कीन बच्चों से। हराम फैल होता है जो आप और मुझ जैसे लोग करते हैं इन नाइट क्लब और अंडरग्राउंड क्लब में जाकर। वो बच्चे हराम और हलाल नहीं है, और ना ही किसी को हक पहुंचता है उन्हें हराम और हलाल के तराजू में तोड़ने का। अगर उनके अख्तियार में होता तो नेक बदन से जनते। पलट में अब वो भी चीख रहा था, उसके अल्फाज में वजन था, सच्चाई की महक थी, ऐसी महक जो गुनहगारों का हलक तक कड़वा कर दे। कुछ लम्हों के लिए अब्दुलरहमान साहब लाजवाब हुए। एक सिस्टम चल रहा है, बड़े बड़े लोग मुलव्विस हैं इनमें। तो क्या तुम इन बच्चों के लिए पूरे सिस्टम से लड़ोगे? उन्होंने रूबरू आकर से आंखों में तकते भर कर सवाल किया। मैं नहीं लड़ूंगा, ये मेरा स्टाइल नहीं, मैं मार दूंगा उन्हें डायरेक्ट। आखिरी जुमले पर उसकी से आंखें जहाँ गहरी हुई, वहीं होठों पर तबस्सुम रक्सा थी, और वो तबस्सुम किसी को भी डरा देने के लिए काफी थी। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया, सिस्टम से लड़ने को क्या खेल समझ रहे हो तुम? जिन 42 लोगों को तुमने क्रिटिकल सिचुएशन में अस्पताल पहुंचाया, तुम्हें क्या लगता है उनके पीछे पीछे उनके पीछे बैठे लोग तुम्हें छोड़ देंगे? वो समझ नहीं पा रहे थे इस लड़के की अकड़ पर मातम करें या उसकी जरूरत पर उसे शाबाशी दें। अगर इनके पीछे लोग हैं तो मेरे पीछे भी मेरा बाप मौजूद है। आपको क्या लगता है मैं इतना बेवकूफ हूँ कि आग के कुएं में बगैर किसी बैकअप के छलांग लगा लूंगा? उसके सुर्ख पतले होठों पर अब मफमाना मुस्कुराहट नाचती नजर आ रही थी। अब्दुलरहमान साहब उसकी बात सुन अपनी पेशानी बेबसी व झंझलाहट से मसलने लगे। वो जिद्दी मिजाज लड़का उनका ब्लड प्रेशर बढ़ा रहा था। अगर वो कह रहा था कि उसका बाप है पीछे तो गलत ना था। वो वाकई अपने बेटे के लिए पूरे सिस्टम के सामने बगैर जान की परवाह किए खड़े हो सकते थे। वो जान वारते थे अपनी औलाद पर। उनके नजदीक उनका सब कुछ था ही। कैसर और विशाल का कैसर अब्दुलरहमान यूसुफ, वे एक गहरा सांस लेकर हुर्राए। इसे अभी के अभी यहाँ से बाहर भेजो। सेल कार्ड सब ले लो, इससे किसी से भी किसी किस्म का कोई राब्ता नहीं कर सकेगा ये। अब्दुलरहमान साहब अल्तमश से मुखातिब होकर बरहमी से कह हुक्म सादिर करने लगे। डैड, वो एहतजाजन और एतराज़न तेजी से चीखा। आप मैं अभी वो बोलता इससे कबल ही गार्ड्स ने आकर उसके दोनों बाजू जकड़ लिए, जबकि अल्तमश ने आकर हुक्म के मुताबिक उसका मोबाइल और गाड़ी की चाबी वॉलेट सब निकाल लिया। कैसर को इल्म था कि वो गुस्सा होंगे, थप्पड़ भी मारेंगे। उसके अंदाजे के मुताबिक वो उसे कमरे में बंद कर देते कुछ वक्त के लिए, जब तक बाहरी मामलात को वो संभाल ना ले। मगर यहाँ तो तवक्का के बिल्कुल बरक्स सजा मिली थी। नायाब को मुलाजमों पर छोड़कर वो कैसे बाहर मुल्क शिफ्ट हो सकता था? डैड, ऐसा ना करें डैड, वो अपना बाजू
छुड़ाने की सही कर रहा था। नायाब कैसे रहेगी उसके बगैर? अपनी फिक्र नहीं थी, ना अपनी तालीम की, ना ख्वाबों की, अगर थी तो बस अपने जुगनू की। शक्ल क्या देख रहे हो? अभी के अभी से पाकिस्तान से बाहर निकालो। कैसर के हद से ज्यादा चीखने पर अल्तमश रुक गया था, मगर अब्दुलरहमान साहब की अगली धाड़ ने उसके हाथ पांव तक लरजा दिए। डैड प्लीज ऐसा ना करें, डैड कोई सी भी सजा दे दें, मुझे मगर मुल्क से बाहर ना भेजें। डैड, कैसर मुसलसल चीख रहा था। अल्तमश को याद नहीं पड़ता उसने अब्दुलरहमान साहब को कभी इतने गजबनाक आलम में देखा हो। कैसर की एक ना चली थी, उसे रातों रात किसी मुजरिम की तरह बाहर मुल्क भेज दिया गया। अगला सीन, सर क्या करना है? अल्तमश कैसर को एयरपोर्ट पर छोड़कर आ गया था। वो अब्दुलरहमान साहब के सामने खड़ा मजीद हुक्म मिलने का मुंतजिर था। कोई जानी नुकसान की खबर? वो सोफे पर टांग जमाए बैठे गंभीर लहजे में इस्तफसार कर रहे थे। अभी तक तो नहीं। अल्तमश नजर झुकाए नफी में गर्दन को हिलाते तेजी से बोला, बेस्ट ट्रीटमेंट वो सॉरी बेस्ट ट्रीटमेंट दो इन्हें, कोई भी मरना नहीं चाहिए। जी सर। और फैजान जट का क्या करना है? क्योंकि वो वाहिद है जो जानता है कि पार्टी छोटे मास्टर ने दिलवाई थी। इसके अलावा हमजा जानता है, मगर मुझे नहीं लगता हमजा मुंह खोलेगा, क्योंकि अगर उसने मुंह खोला तो सबसे पहले तो वही फंसेगा। वो क्यों? खासा तजस्सुस से, क्योंकि फैजान जट के अकाउंट में पैसे ट्रांसफर हमजा के अकाउंट से हुए थे। छोटे मास्टर ने पार्टी में भी शिरकत नहीं की। जो किसी ने उन्हें देखा, और फिर जो फर्स्ट फ्लोर पर थे, जो बिल्कुल सही सलामत है, उन सबका ही बयान ये है कि आग हादसाती तौर पर लगी, जो उन्होंने खुद पेंटिंग से लगती देखी। मानना पड़ेगा, हर जगह से बड़ा सेफ खेले हैं छोटे मास्टर। अल्तमश चाह कर भी कैसर के प्लान की तारीफ किए बगैर ना रह सका। खून की झलक नजर आ रही है मुझे तो। अब्दुलरहमान साहब निहायत गंभीर लहजे में बोल उठे। 42 लोगों को वो लड़का जलाकर मारने चला था, वो भी फुल प्लानिंग के साथ। और मजाले इस लड़के में जरा लचक, गिल्ट या शर्म का दूर दूर तक कोई अंसर हो। जमीर की मलामत मार देती है एक इंसानी कत्ल परी। और वो लड़का, वो तो एक ही बार में 42 को मारने चला था। ये बात ही बताने के लिए काफी थी कि खून का असर है। वो जितना चाहे इसे पाबंदियों में जकड़ ले, उसका खून झलक पाएगा। ले आती सॉरी वो जितना चाहे इसे पाबंदियों में जकड़ ले, उसका खून झलक ही आएगा, अपना रंग दिखा ही देगा। फिलहाल मेरी औलाद है, स्या करे या सफेद, मुझे तो संभालना ही है। वो एक गहरा सांस खारिज करते सोफे से हटकर होकर सोफे पे बैठा सोफे से हटकर सीधा होकर बैठे। जी अल्तमश फौरन बात की तायीद करते। मीडिया का अच्छे से ख्याल रखवाओ, खामोश करने के लिए जितने पैसे लगे लगा देना। बाकी बचा वो फैजान जट, उसे ड्रग्स देकर कॉमे में पहुंचा दो। और कुछ सबूत उसके खिलाफ और कुछ सबूत ऐसे छोड़ देना फैजान के खिलाफ कि अगर बाद में कोई उस केस को रीओपन करवाने की कोशिश करे तो सारे सबूत फैजान के खिलाफ ही मिले। साथ ही कैसर की फ्लाइट की तारीख 2 दिन पहले की मिले, ताकि साबित हो जाए कि जब हादसा हुआ तो कैसर मुल्क में मौजूद ही नहीं था। जी सर। अल्तमश ऑर्डर मिलते ही फौरन ही बाहर की जानिब चल दिया था। अल्तमश के वहां से जाते ही उन्होंने अपने दूसरे मुलाजिम को बुलाया। कैसर के घर के तमाम मुलाजमिन को छुट्टी दे दो, और समझा कर देना कि अगर मीडिया उनसे बयान लेने आती है तो उन्हें क्या बयान देना है। साथ ही लाइट्स वगैरह ऑफ कर दो, ताकि देखने से मालूम हो कि वहां कोई नहीं रह रहा। कैसर के फैलाए रायते को वो हर सिमत से समेट रहे थे। ओके सर। वो मुलाजिम फौरन ही चल दिया था। सर, इस बात में लाता शमीम खातून और उनकी बहन को कैसर ने नायब का ख्याल रखने का कहा था, अपनी गैर मौजूदगी में। साथ ही समझा दिया था कि नायाब उस घर में रह रही है, उसके मामले में किसी को कानो कान खबर ना हो। उसका अंदाजा तो यही था कि 1-2 हफ्तों की सजा के बाद वो वापस घर आ जाएगा। इसलिए आज उसने शमीम खातून को इसीलिए उसने आज शमीम खातून और उनकी बहन को घर में ही 2 हफ्ते रहने की ताकीद की थी, और कहा भी था कि अगर कुछ वक्त मुझसे राब्ता ना भी हो सके तो परेशान ना हो, बस नए आपका ख्याल रखें। मगर उसे कब खबर थी कि मंसूबाबंदी करते वक्त के मामला बिल्कुल तवक्का के बरक्स हो जाएगा। अब्दुलरहमान का सख्त ऑर्डर मिलते ही शमीम खातून, उनकी बहन और कैसे का ड्राइवर मजबूर हुए ने आपको अकेला घर छोड़कर जाने पर। शमीम खातून ने जब उसे छोड़ा तो वो अपने किटो के साथ बेड पर सो रही थी। अब्दुलरहमान साहब के भेजे मुलाजिम को नायाब की भनक न लग जाए, इसलिए वो तीनों ही खामोशी से घर से निकल गए थे, ये सोचते हुए कि कैसे से राब्ता करके उसे सूरत हाल से आगाह कर देंगे, फिर वो खुद संभाल लेगा। घर का मेन इलेक्ट्रिक सिस्टम ऑफ कर दिया गया था, जिससे पूरे घर में अंधेरा ही अंधेरा छा गया था।
گھر کا مین الیکٹرک سسٹم آف کر دیا گیا تھا، جس سے پورے گھر میں اندھیرا ہی اندھیرا چھا گیا تھا، کیونکہ گرمیاں چل رہی تھی تو اے سی بند ہوتے ہی کمرے میں گھٹن اسٹارٹ ہو گئی۔ وہ ننھی پری گرمی کی شدت سے گردن پر گھچاتے ہوئے اٹھ کر بیٹھی۔ رات کا وقت تھا، ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا چھایا نظر آ رہا تھا، اوپر سے گرمی اور گھٹن کی شدت سے اس کا پورا جسم پسینوں سے تر بتر تھا۔ اتنا اندھیرا کیوں ہو رہا ہے؟ وہ کٹو کو گود میں اٹھا کر کمرے سے باہر نکلی تھی۔ میاؤں میاؤں، خاموش گھر میں کٹو کی آواز الگ ہی گونجتی سنائی دے رہی تھی۔ اس سے پہلے اس نے کبھی یوں اندھیرا نہیں دیکھا تھا اپنے گھر میں۔ ہاں، اپنا گھر، کیسر نے کہا تھا یہ اس کا گھر ہے۔ یہی وجہ تھی کہ اپنے گھر میں اچانک چھائی خاموشی اور اندھیرے کو دیکھ وہ گھبرائی۔ وہ ریلنگ کو پکڑ کر اندھیرے میں اندازے سے سیڑھیاں اتر رہی تھی۔ کیسر، کیسر کہاں ہو؟ کیسر اتنا کیسر مجھے کیسر اتنا اندھیرا کیوں ہو رہا ہے؟ کیسر، کیسر مجھے ڈر لگ رہا ہے کیسر۔ میاؤں میاؤں، اندھیرے میں آوازیں لگا رہی تھی، اور اس کی بلی بھی، مگر پلٹ میں کوئی جواب نہ تھا۔ کیسر، کیسر۔ کیسے کیسے کہاں ہو؟ یہ اندھیرا کیوں ہو رہا ہے کیسر؟ وہ بار بار آوازیں لگا رہی تھی۔ اسے برف کی طرح ٹھنڈے گھر میں رہنے کی عادت تھی، اس کا گرمی کے مارے برا حال ہو رہا تھا۔ کیسر، مجھے ڈر لگ رہا ہے کیسر، کیسر۔ اب اس کی آواز میں بھرائی پن آ گیا تھا۔ وہ جب سوئی تھی تو کیسر برابر میں لیٹا ہوا تھا، اس کے وہی اسے زبردستی کھانا کھلانے کے بعد سلا کر چلا گیا تھا۔ تب روشنی بھی تھی اور ٹھنڈک بھی۔ اب جب آنکھ کھلی تو سب غائب ہو گیا۔ میاؤں میاؤں کی تو مسلسل میاؤں میاؤں کی صدائیں لگا رہی تھی۔ اگر وہ ساتھ نہ ہوتی تو نایاب کا شاید اکیلے پن کے خوف سے ہی دم نکل جاتا۔ وہ اسے لے کر صوفے پر بیٹھ گئی تھی۔ کیسر، آ جاؤ، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ اپنی ننھی سی گود میں کٹو کو بٹھائے وہ اندھیرے میں صدائیں لگا رہی تھی۔ اس کی آنکھوں سے مسلسل آنسو بہے جا رہے تھے۔ وہ رات جیسے آنکھوں ہی آنکھوں میں کٹی۔ ایک وہ رات جیسے آنکھوں ہی آنکھوں میں کٹی۔ اگلا سین، یہ پہلی رات تھی ان کے نکاح کے بعد جو نیاب اور کیسر نے الگ الگ گزاری تھی۔ رات چاہے کتنی ہی رات چاہے کتنی ہی ہو جائے، کیسر گھر واپس ضرور لوٹتا تھا، مگر اس رات وہ نہ آیا۔ وہ روتی رہی اندھیرے میں، وہ روتی رہی اندھیرے میں، امید بھری صدائیں دیتی رہی، مگر وہ نہ آیا۔ وہ امیدیں، وہ صدائیں آہستہ آہستہ دم توڑنے لگی۔ خوف کی شدت اتنی تھی کہ اس کا ننھا وجود پورا کانپ رہا تھا، جسم پسینوں سے شرابور تھا۔ اور آخرکار رات ختم ہوئی، اندھیروں کو چیرتا صبح کا سورج اس کے گھر کے آنگن میں بھی طلوع ہوا۔ وہ پوری رات کی جاگی ہوئی تھی، اب بھوک بھی لگنے لگی تھی۔ وہ کٹو کو گود سے اتار کر کچن کی جانب بڑھی۔ پہلے تو وہ دن میں اکثر اکیلی رہا کرتی تھی، ساتھ ہی اب ڈر کی شدت میں اجالے کے سبب بہت کمی آ گئی تھی، کیونکہ کٹو کے لیے فریج سے دودھ اور اپنے لیے کیلے لے کر وہ باہر لانچ میں آئی ہیں۔ لوگ وہ کٹو کو گود سے اتار کر کچن کی جانب بڑھی۔ پہلے تو وہ دن میں اکثر اکیلی رہا کرتی تھی، ساتھ ہی اب ڈر کی شدت میں اجالے کے سبب بہت کمی آ گئی تھی۔ کٹو کے لیے فریج سے دودھ اور اپنے لیے کیلے لے کر وہ باہر لاؤنج میں آ گئی۔ لو کٹو پیو۔ اس نے دودھ کا پیالہ کٹو کے آگے رکھا، وہ بھی بھوکی تھی۔ فوراً میاؤں میاؤں کرتی دودھ زبان سے چاٹنے لگی۔ نیاب اب آرام سے بیٹھ کر کیلے کھا رہی تھی۔ کٹو، یہ مت سمجھنا ماں یہ مت سمجھنا ماں کیسر یہ مت سمجھنا میرا کیسر گندا ہے۔ وہ گندا بچہ نہیں ہے، وہ ضرور کسی کام میں پھنس گیا ہوگا، اب وہ آنے ہی والا ہوگا، اور آتے ہی پتہ ہے کیا بولے گا؟ بولے گا سوری جگنو، مجھے لیٹ ہو گیا، مگر میں اس سے بات نہیں کروں گی، چاہے وہ کتنی ہی چاکلیٹ سے۔ نیاب کیلے کھاتی جا رہی تھی اور کٹو سے باتیں کرتی جا رہی تھی۔ 2 کیلے میں پیٹ بھر گیا تھا اس کا۔ وہ کٹو کو لے کر باہر گارڈن میں جانا چاہتی تھی، مگر دروازہ لاک تھا، اس لیے وہ صحن میں کھیلتی رہی، اس امید کے ساتھ کہ کیسر جلدی آ جائے گا، مگر وہ کب آنے والے تھے؟ سورج کی کرنیں سمٹ رہی تھی، اندھیرا چھانا شروع ہو گیا تھا۔ اندھیرا ہوتے ہی وہ پینک ہو کر دروازہ بجانے لگی، جو لاؤنج اور گارڈن کے درمیان حائل دروازہ تھا۔ بجا بجا کے اس کے اپنے ننھے سرخ ہاتھ سرخ پڑ گئے تھے، مگر آواز باہر نہ گئی۔ وہ رات بھی اس نے اندھیرے میں کٹو کے ساتھ لاؤنج پہ صوفے پر گزاری۔ کٹو، تمہیں بھی لگتا ہے نا کیسر بھول گیا مجھے، وہ گھر ہی نہیں آتا، اس لیے اب ہم کیا کریں؟ 2 دن اور 2 راتیں گزر چکی ہیں،
اس کا یقین اب اس کا یقین اب ٹوٹنے لگا تھا۔ دودھ ختم ہوا تو نیاب پریشان ہو گئی، سارے فروٹس بھی فریج بند ہونے کے سبب خراب ہو گئے۔ اب نہ نیاب کے کھانے کے لیے کچھ بچا تھا نہ کٹو کے۔ میں بہت گندی بچی ہوں، میں بہت ضدی کرتی ہوں، اس لیے مجھے کیسر چھوڑ گیا۔ تم بتاؤ نا تم بتاؤ نا، کٹو سے میں اب ضد نہیں کروں گی۔ کوئی وہ جو بولے فون پہ بولے، ایک منٹ، سوری، میں بہت گندی بچی ہوں، میں بہت ضدیں کرتی ہوں نا، اس لیے مجھے کیسر چھوڑ گیا۔ تم بتاؤ نا کٹوئی سے میں اب ضد نہیں کروں گی، کوئی وہ جو بولے گا وہ مان لوں گی اچھے بچوں کی طرح۔ میں کھانا بھی وقت پہ کھاؤں گی، میں شرارت بھی نہیں کروں گی، میں جلدی سو جایا کروں گی۔ پلیز اس سے کہو وہ واپس آ جائے، پلیز کیسر واپس آ جاؤ۔ وہ بچی تھی، اگر ذہنی طور پر وہ اسٹرانگ نہ ہوتی تو کوئی بعید نہیں کہ تنہائی اور بھوک و اندھیرے سے اس نے مر جانا تھا۔ 3 دن سے وہ اکیلے تھی اتنے بڑے گھر میں، جہاں اب کھانے کے لیے بھی کچھ باقی نہ بچا تھا۔ وہ اب پہلے سے زیادہ رو رو کر کیسر کو واپس آ جانے کی صدائیں دے رہی تھی۔ انسان کے ساتھ جب کچھ برا ہوتا ہے نا تو وہ سب سے پہلے اپنی ہی کوتاہیاں ڈھونڈتا ہے، ایک اچھا ضمیر والا انسان، اور نیاب بھی ایسے ہی کر رہی تھی۔ وہ اپنی کوتاہیاں ڈھونڈ رہی تھی۔ وہ فزیکل و ایموشنلی بچی تھی مگر مینٹلی بچی نہیں تھی۔ وہ بالکل اس طرح سوچ رہی تھی جس طرح اگر کوئی وہاں پر اس کی جگہ 16 سال کی لڑکی بیٹھی ہوتی تو سوچتی۔ اس کے پیٹ میں درد ہو جایا کرتا تھا اسنیکس کھانے سے، اس لیے کیسر اگر لاتا بھی تو چھپا کر رکھتا۔ نیاب اسٹول پر چڑھ کر کچن کے کیبنٹ میں انہیں کو تلاش کرنے میں لگی تھی مگر وہ نہ ملے۔ بھوک اتنی شدید لگی تھی کہ سوکھی روٹی بھی ملے تو کھا جائے، یہی وجہ تھی کہ نمک اور چینی پانی میں ملا کر پیٹ بھر رہی تھی۔ اس نے یہ اپنی چاچی اور امی کو بھوک کے وقت کرتے دیکھا تھا جب وہ ان ظالموں کی قید میں تھی۔ وہ چوتھی رات تھی مگر آج کی رات پہلی رات تو جیسے اس نے رو رو کر نہیں گزاری، غور و تفکر کر کے گزاری۔ وہ کٹو کو گود میں لیے بیٹھی صرف اپنے ارد گرد چھائے اندھیرے کو تکتی رہی۔ پہلے گلٹ تھا، وہ ہر چیز میں اپنی کوتاہیاں ڈھونڈ رہی تھی، اپنی برائیاں جن کی وجہ سے کیسر اسے چھوڑ کر گیا۔ مگر آج چوتھے دن معاملہ بدل گیا تھا، جذبات میں تغیرات پیدا ہونا شروع ہو گئے تھے۔ اب خیال یہ نہیں آ رہا تھا کہ میں بری ہوں، اب وہ جو غم تھا، جو خوف تھا، وہ غصے میں تبدیل ہو چکا تھا۔ اب خیال یہ آ رہا تھا کہ کیسر برا ہے، ارد گرد اندھیرا تھا۔ وہ خوفزدہ بھی تھی مگر وہ اپنی سوچوں میں مگن ہو چکی تھی، یعنی ارد گرد اندھیرا تھا۔ وہ خوفزدہ بھی تھی مگر اپنی سوچوں میں وہ اتنی مگن ہو چکی تھی کہ اتنی زیادہ کہ اسے ارد گرد کے اندھیرے سے اب فرق نہیں پڑ رہا تھا۔ اسے احساس ختم ہو گیا تھا اندھیرے کا۔ اس کا ذہن صرف کیسر پہ چل رہا تھا۔ اگر غم و غصے میں بھی تھا تو کیسر پر تھا۔ اب سب کچھ کیسر کے ارد گرد تھا۔ اگر کہا جائے کہ اس وقت اگر کوئی اسے زندہ رکھے ہوئے تھا اس نا امیدی کی زندگی اور سخت اندھیرے اور بھوک میں، تو وہ کیسر تھا، اور کیسر پہ آنے والا غصہ ہمارا ساتھ ہمیشہ کا ہے۔ باقی سب ٹرین کی بوگی میں چڑھنے والے لوگ ہیں جنہیں کہیں نہ کہیں اترنا ضرور ہے۔ وہ صرف ہمیں، جگنو، کیسر اور نیاب، جنہیں آخر تک ساتھ رہنا ہے، جن کی منزل ایک ہے۔ اس کے بولے آخری جملے ابھی تک کان میں گونج رہے تھے۔ جھوٹا کیسر اس اندھیرے کو کھوئی کھوئی غمزدہ نظروں سے تکتے وہ دانت پیستے بڑبڑائی، کٹو کٹو کٹو، تم آنکھ کیوں نہیں کھول رہی؟ کٹو کٹو پلیز اٹھو نا، آنکھیں کھولو نا کٹو۔ وہ بلی کا بچہ دودھ نہ ملنے کے سبب اسی کی گود میں ایک زوردار ہچکی لے کر مر گیا تھا۔ وہ زوردار ہچکی نیاب کے کانوں کو کسی بھیانک سور کی طرح لگی۔ اس سے پہلے اس نے کبھی کسی کو اتنے قریب سے مرتے نہیں دیکھا تھا جتنا اس بلی کے بچے کو دیکھا۔ وہ کتنی ہی دیر اسے ہلا ہلا کر روتی رہی، کہتی رہی کہ اٹھ جاؤ، لیکن جب یقین آ گیا کہ اب وہ نہیں اٹھے گا تو وہ خاموش ہو گئی۔ دن کی روشنی میں 3 گھنٹے تک وہ بلی کے مردہ بچے کو اپنی گود میں لیے بیٹھی رہی۔ ایموشنلی وہ بہت ویک ہو چکی تھی اس بلی کے بچے کے مرنے کے سبب، مگر مینٹلی اس کا دماغ اب کلک کیا کہ اگر یہ بچہ مر سکتا ہے تو میں بھی مر سکتی ہوں اگر میں زیادہ وقت یہاں رہتی ہوں۔ اور یہی وہ وقت تھا جب نیاب نے پہلی بار وہاں سے نکلنے کا سوچا، کیونکہ اب تک وہ یہ سوچ ہی نہیں رہی تھی۔ وہ اس کا گھر تھا، اور جب انسان اپنے گھر میں ہوتا ہے نا تو وہ خود کو سب سے زیادہ سیف فیل کرتا ہے۔ نیاب کے لیے وہ گھر اس کا سیف زون ہے نیاب کے لیے وہ گھر اس کا سیف زون تھا جس سے وہ نکلنے کا تصور ہی نہیں کر رہی تھی ابھی تک۔ لیکن اب بلی کے بچے کے مرنے کے بعد اس نے یہ تصور شروع کیا کہ اب وہ یہاں سیف نہیں ہے، یہ اس کا سیف زون نہیں رہا۔ اب اس نے اپنا دماغ کیسر سے ہٹا کر دوسرے سمت لگانا شروع کیا کہ وہ یہاں سے باہر کیسے نکلے۔